शायर कहता है, समाए सनाई हबीबे हुदा का, ये मीलाद है सरवरे अंबिया का। नबी के गदाओ सब एक दूसरे को गले से लगाओ, हजूर आ गए हैं। तो आका अलैहिस्सलाम की आमद का महीना जो है वो शुरू हो चुका है। सदियों पहले मेरे हुजूर का गुज़र इस कायनात से हुआ, लेकिन ये जो हवाओं में एक रंग है, फ़िज़ाओं में एक रंग है, ये दरिया, ये समंदर, ये मौजें, ये हवाएं, ये फ़ज़ाएं, ये शर्क़, ये गर्ब, हर एक की जो है ना तरफ देख के, इस मौसम की तरफ देख के लगता है जैसे कोई कल ही गुजर के गया हो। उलमा फरमाते हैं कि वो शख्स मोमिन ही नहीं कि जिसके दिल में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र सुन के ठंड ना पड़े। शायर कहता है, तेनू सीने दी मैं ठंड आखां, फुल गुलाब दे खंड आखां। सुभान अल्लाह। तो मज़्ज़ सामीन, हमें नहीं पता कि हम आका अलैहिस्सलाम की शान मुबारक को कैसे बयान करें, क्योंकि हम कर ही नहीं सकते। अल्लाह पाक खुद आपका जो है वो सनाहान है और ख़ुद आपकी तारीफ़ करने वाला है। सुभान अल्लाह। तो आज मैं बहुत ही अहम टॉपिक के ऊपर बात करूंगी आपसे, मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। पहले हम आका अलैहिस्सलाम की शान मुबारक के ऊपर, जो हुजूर के दौर के नात ख़्वान थे, आका अलैहिस्सलाम के दौर में हुजूर के नाते पढ़ते, अशार पढ़ते, पहले मैं उन सहाबा किराम का आपके साथ ज़िक्र करूँगी। उसके बाद इंशाअल्लाह हम अपने टॉपिक की तरफ आगे जो है वो बढ़ेंगे। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का ज़िक्र आ जाए ना, तो ये जो मोहब्बत होती है ना, कहते हैं ये अच्छे भले आदमी को दीवाना बना देती है। ठीक है, मैं जो दुनिया की मोहब्बतें हैं ना, ये इंसान को निकम्मा कर देती हैं। मैं किसी मजनू की मोहब्बत की बात नहीं कर रही, किसी रांझे या हीर की मोहब्बत की बात नहीं कर रही। मौजूद सामीन, मैं जिस मोहब्बत का आपके सामने ज़िक्र करने जा रही हूँ, ये बिलाल हबशी को अर्श का राही बना देती है। सुभान अल्लाह। इस मोहब्बत से इंसान जन्नत का मुसाफिर बन जाता है। ये पस्तियों से उठाकर ओजे सुरैया की बुलंदियों तक इंसान को पहुंचा देती है। बड़े बादशाह गुजरे हैं, उन्हें आज तक कोई याद नहीं करता, लेकिन जिन्होंने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता जोड़ा, दुनिया आज भी उन्हें सलाम करती है। शायर कहता है, सरकार दी महफिल विच चोलियां बिछा लेना। जो मुझे सुन रहे हैं वो मेरे साथ मिलके पढ़ें। हुजूर की बारगाह में आज की ये महफिल लाइव सुनी जा रही है। जिधर जिधर भी दरूद पढ़ा जा रहा है, आका अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़ना, आपकी सीरत बयान करना, आपके फ़ज़ाइल बयान करना, आपके हुस्न के तज़किरे करना, आपके नूर के तज़किरे करना, आपकी ज़िंदगी सीरत तैयबा को बयान करना, ये सब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ना जो है ना वो काउंट होता है। और रहमत के फरिश्ते कहते हैं, उन जगहों को घेर लेते हैं और कहते हैं, हाँ वो जगह मिल गई जहाँ पे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो रहा है। तो शायर कहता है, सरकार दी महफिल विच चोलियां बिछा बैठे, लाज रख लही वे लाज पाला, हाली ना लुटा देना। उनकी बारगाह में जो लोग सदा करते हैं, वल्लाह वो कब खाली हाथ रहा करते हैं। तो जो मांगना है ये दुनिया के मसाइब, ये दुनिया के मसाइब व अलाम। कहते हैं कि एक शख्स एक मर्तबा एक अल्लाह के वली के पास गया और उनसे कहने लगा कि मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मसले हैं, परेशानियां हैं, सम टाइम मेरा दिल करता है कि मैं अपने आप को ही मार लूँ, ये ख़त्म नहीं होती। तो अल्लाह के वली देखे ना तरबियत कैसे करते हैं। तो हम वो तो कोई ना कोई टोटका बताना शुरू कर देते हैं, लेकिन औलिया कराम की बात जो होती है ना, उस वो ज़ाहिरी बात है, वो औलिया कराम जब बोलते हैं वो अल्लाह के दोस्त हैं, तो अल्लाह की झलक उनमें नज़र आती है। तो वो कहने लगे कि मेरे पास 100 ऊँट हैं, तुमने उनको बिठा के ना कल मेरे पास आना है।
رات گزارو، سو اونٹوں کو بٹھا کے تو صبح آ جانا۔ تو جب وہ شخص صبح آیا تو اس کی آنکھیں نیند سے بھری ہوئی تھیں۔ تو اس نے کہا کہ مطلب اللہ کے آپ اتنے بڑے ولی ہیں تو پوری رات میں جاگتا رہوں، آپ نے کہا تھا اونٹوں کو بٹھا کے آنا میرے پاس، تو میں ایک کو بٹھاتا تھا دوسرا کھڑا ہو جاتا تھا، دوسرے کو بٹھاتا تھا تیسرا کھڑا ہو جاتا تھا، تو اونٹ تو بیٹھے ہی نہیں۔ تو آپ نے فرمایا انسان کی جو زندگی کے مصائب و علام ہیں، مسئلے ہیں، وہ بھی ان اونٹوں کی طرح ہی ہیں کہ وہ ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے، دوسرا ختم ہوتا ہے تو تیسرا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر اپنی زندگی کو سنوارنا چاہتے ہو تو آج ہو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پر، کہ جن کے در پہ آ کے انسان کے سارے غم دور ہو جاتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے دلوں کے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے، نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے، انہی کے ذکر سے پائی فقیروں نے شہنشاہی، خدا سے جام ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے، محبت کے قول کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے، بڑی خوشبوئیں لاتا ہے محمد نام ایسا ہے، بہت اونچا اڑاتا ہے محمد نام ایسا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے در پہ آ جاتے ہیں اور اپنی پریشانیاں حضور کے دربار پہ رکھتے ہیں تو ان کے سارے غم اور پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ شاعر کہتا ہے میری قسمت جگانے کو نبی کا نام کافی ہے، ہزاروں غم بلانے کو نبی کا نام کافی ہے، جو پوچھا کملی والے نے کہاں سے صدیق اکبر نے، میرے سارے گھرانے کو نبی کا نام کافی ہے۔ اس صدیق اکبر کچھ گھر بھی چھوڑ کے آئے ہو، کہا اللہ اور اس کا رسول چھوڑ آیا ہوں، میرے سارے گھرانے کو نبی کا نام کافی ہے، ہزاروں غم بلانے کو نبی کا نام کافی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو معزز سامعین، ہم ذکر کر رہے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ ہمارے نزدیک جو زندگی اور موت کا تصور ہے نا، وہ یہ ہے کہ زندگی پہلے ہے اور موت بعد میں ہے۔ ہم ایسے ہی سوچتے ہیں نا کہ زندگی پہلے ہے اور موت بعد میں ہے، لیکن جو اللہ کا دیا ہوا تصور ہے نا، اس میں موت پہلے ہے اور زندگی بعد میں ہے۔ تو جیسا کہ زندگی کو اگر ہم زندگی کو پہلے رکھتے ہیں تو موت جو ہے اس میں اگر موت کو بعد رکھیں گے تو اس میں ہم ناکام ہو جائیں گے، کیونکہ بعد میں جس چیز کا ذکر آتا ہے نا اس پہ انسان اتنا غور و فکر نہیں کرتا۔ تو ہم دنیا کے کاموں میں سے ہمیں فرصت ہی نہیں ہوتی، دنیا کے کاموں نے ہمیں اتنی فرصت ہی نہیں دی کہ ہم موت کے بعد کی زندگی آخرت کے متعلق ہم سوچیں، جس میں اللہ پاک نے فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، آخرت کی زندگی تمہارے لیے ہمیشہ رہنے والی ہے اور وہ بہت بہترین زندگی ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ جو موت کے بعد جب ہم نے قبر میں چلے جانا ہے، سب سے پہلی منزل انسان کی مرنے کے بعد قبر کی شروع ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو وہاں پہ حدیثوں میں ہمیں ملتا ہے کہ ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرائی جائے گی قبر میں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے۔ دیکھیں ذرا تصور کریں، جہاں پہ کوئی نہیں آئے گا، جہاں پہ ماں بھی نہیں آ سکتی، باپ بھی نہیں آ سکتا، بہن بھی نہیں آ سکتی، بھائی بھی نہیں آ سکتا، کوئی جاتا ہی نہیں ہے خوف کے مارے ساتھ، وہاں پہ کون آیا ہے ہمارے پاس؟ وہاں پہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئیں گے۔ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا یہ ایمان ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس قبر میں تشریف لے آئیں اس قبر میں عذاب ہو ہی نہیں سکتا۔ سبحان اللہ۔ آپ کا آنا اپنی امت کے لیے، کیونکہ آپ نے اپنی امت کے لیے دعا مانگی ہے، جو ہے وہ اتنا، وہ کہتے ہیں، شاعر کہتا ہے اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں۔ اپنی امت کے لیے اتنا روئے ہیں کہ شاعر کہتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی اتنی کریم ہے، اتنی رحیم ہے، اپنی امت پر آپ کے اتنے انعامات ہیں اور اس رسول کرم کا اتنا کرم ہے کہ شاعر کہتا ہے میرے کریم سے گر
कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। तो हमें अल्लाह पाक कामयाब देखना चाहते हैं, ठीक है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया अपनी सोच को चेंज कर दो। वो सोच ना रखो जो तुम सोचते हो, ज़िंदगी को पहले रखते हो और मौत को बाद में रखते हो। मौत को पहले रखो और ज़िंदगी को बाद में रखो, फिर देखना तुम्हारी ज़िंदगी भी हसीन हो जाएगी, तुम्हारी मौत भी हसीन हो जाएगी। शायर कहता है, तड़पा के उनके कदमों में मुझको गिरा दे शौक, जिस वक्त हो कब्र में, जिस वक्त हो कब्र में ज़ियारत रसूल की, जन्नत में लेके जाएगी चाहत रसूल की, चाहत रसूल की। वो अपने चाहने वालों को देते हैं दुआ अक्सर। वो कहते हैं ना कि वो किस तरह हो सकता है जिन्होंने हमें मौत के वक्त भी नहीं छोड़ा, पैदा हुए हैं तो फरमाया या रब्बी हबली उम्मती। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब नूर और इस दुनिया में नूर ज़हूर इस दुनिया में आया, हज़रत आमना फरमाती हैं कि मैंने देखा कि शाम के महल्लात तक रोशनी गई, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब दुनिया में आए तो शायर कहता है कि हर तरफ नूर की रोशनी छा गई, मुस्तफ़ा क्या मिले जिंदगी मिल गई, है हलीमा तेरी गोद में आ गए, दोनों आलम के रसूल अल्लाह ही अल्लाह, जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह। जो मुझे सुन रहे हैं वो मेरे साथ मिल के पढ़ें। हुजूर की बारगाह में आपने फरमाया मैं अपनी उम्मत का दुरूद व सलाम जुमे वाले दिन लाइव सुनता हूँ, तो आपको याद करना, आपकी नातें पढ़ना, ये भी दुरूद व सलाम है ना। शायर कहता है, चेहराए मुस्तफ़ा जब दिखाया गया, छुप गए तारे और चांद शर्मा गया, आमीना देख कर मुस्कुराने लगी, हवा मरियम भी खुशियाँ मनाने लगी, आमीना बीबी सबसे ये कहने लगी, दवा हो गई कबूल अल्लाह ही अल्लाह, जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह, बीबी आमिना के फूल अल्लाह ही अल्लाह।